अस्सलाम वालेकुम। मुख्तलिफ जो व्लॉगर्स हैं, सहाफ़ी हैं, वो अपनी मालूमात जो उनसी हैं ना वो दे रहे हैं इस मामले में कि इस्टेब्लिशमेंट अब क्या कर रही है। पॉलिटिकली वो इतना इन्फ्लुएंस भी नज़र आ रहा है, लेकिन वो कुछ चीज़ों के अंदर वो कहते हैं कि हमारे मामलात चलेंगे। अच्छा, दूसरी तरफ कुछ व्लॉगर्स ये भी बता रहे हैं कि इमरान शफ़क़त साहब बेहतरीन बेहतरीन बात कर रहे हैं, वो मसले का हल बता रहे हैं। क्योंकि मसला बयान करना तो सबसे आसान होती है कि जी वो पढ़ गया, उसने उसको मुक्का मारा, उसने उसको चांटा मारा, उसने उसने ये बात कही थी, उसने ऐसी गाली निकाली थी, दूसरे के पास कोई ऑप्शन नहीं थी। ये तो बहुत आसान काम है ना। लेकिन लेकिन मसले का हल जो है ना वो यही है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अपने कारोबार जो उनसे ना वो छोड़ दे, अदरवाइज वक्त उनसे छुड़वाएगा। क्योंकि जब छीना जाएगा ना तो उसमें ज्यादती बहुत होती है। और अगर जो वो ये कहें कि हम इस बीमारी के साथ सरवाइव कर जाएं, हम बेनिफिट्स भी ले लें, ये मुल्क ही हमारा है, इसको हमने बचाया हुआ है, हमारी वजह से लोग सांस लेते हैं, हमारी वजह से लोग चलते हैं। तो यही वो बीमारियां होती हैं जो अवाम को और उनके डिपार्टमेंट्स को, यानी कि इदारों के डिपार्टमेंट्स को एक दूसरे के मुकाबिल लाकर खड़ा कर देती हैं। ऐसी कोई चीज़ आपको अमेरिका में नहीं नज़र आएगी, बर्तानिया में नहीं नजर आएगी, यूरोप के किसी मुल्क में नहीं नजर आएगी, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में नहीं नजर आएगी। यही तरक्की याफ्ता ममालिक है। तो वहां पे अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या है। और एक अगर हमारे सामने जो बहुत ग्रोइंग हमें मिसाल नजर आती है वो चाइना की है। वो वन पार्टी रूल है, यानी कि एक तरह की ऐसी जमात इकट्ठी हुई और उन्होंने ये रास्ता निकाला कि ये जो हमारी कौम है, यानी कि जो चाइना है, जो कि दुनिया की बहुत बड़ी एक आबादी है, उसको हम कैसे कंट्रोल करें। तो उन्होंने अपने अंदर ही खुद एहतसाबी रखी। वन पार्टी है, उसी के अंदर वो फैसले करते हैं, लेकिन उनका इतना प्योरीफाई सिस्टम है कि जो पूरी दुनिया में कहीं नहीं है। यानी कि वहां पे अगर ये पता लग जाए कि इस शख्स ने करप्शन की है, माली मुफाद हासिल की है, वो उसकी सजा सिर्फ मौत है, कोई दूसरी बात नहीं है। बस ये प्रूव होना चाहिए, उतना पूरा मौका देते हैं उसको बात करने का, उसको एविडेंस पेश करने का, उसको अपनी नीयत साबित करने का पूरा मौका देते हैं। लेकिन वो ये नहीं कहते, वो कहते हैं हाँ अब साबित हो गया ना, मामला ये था कि तुमको ये बात डिस्क्लोज करनी चाहिए थी, इसके सामने करनी चाहिए थी। वो ये नहीं कह सकता कि मैं ये समझ रहा था, मैं वो समझ रहा था। इसलिए बड़ा प्योरीफाई सिस्टम है। ये करप्शन जो है ना, ये डिपार्टमेंटल भी है और नीचे तक है, अवाम में भी। यानी कि अगर आप कोई लेन देन करते हैं, उसके अंदर कोई छोटी सी करप्शन करते हैं इस तरह जो कि की जाती है, तो आया दिन जो है ना वहाँ पे हैंग हो रहे होते हैं। बड़ी बड़ी मतलब मजालिम होते हैं वहाँ पे, पूरे सिस्टम को जो है ना वो बचा कर चल रहे हैं, उसमें वो बहुत ज्यादती भी कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम उनके उस जो एक डेवलपमेंट है उससे हम जो है ना नज़र हटा लें और ये कहें कि नहीं नहीं यूं नहीं, यूं होना चाहिए। किसी ने अगर चाइनीज से डील किया हुआ हो ना तो वो कहेगा कि यार ये इंसान है कि जानवर है। आज भी आज भी अगर आप चाइनीज से कोई मामलात करें अमेरिका में, यूरोप में, तो आपको अपने हाथ पैर खुद बचाने होते हैं। क्योंकि एहसास नाम की चीज ही नहीं है। कोई मरता है मर जाए, कोई जीता है जिए, उनको अपने प्रॉफिट, अपने इंटरेस्ट से गर्ज होता है। और ये उनके अंदर सदियों से ना पेवस्त हुई हुई है। आज अगर आप देखें तो उनकी तरबियत की जा रही है। उनकी फिल्में देखें छोटी छोटी, जिसको मैं कहता हूँ कि एक तस्वीर का जादू होता है, एक आवाज़ का जादू होता है। तो वो तस्वीर के जादू से कि कुत्ता बेचारा मर रहा है, उसको कुछ चाइनीज़ लेके आया, उसकी देखभाल शुरू कर दी है, ये तरबियत हो रही है। ये आने वाली नस्लों में जो है ना ये चीज़ पैदा होगी, उनमें इंसानियत पैदा हो रही है और कुछ ना कुछ होनी शुरू हो गई है। तो उस सिस्टम को बचाने के लिए उन्होंने ऐसा उस सोसाइटी को बचाने के लिए उन्होंने ऐसा सिस्टम क्रिएट किया। कोई दूसरा जमहूरियत नहीं चल सकती, चाइना में जमहूरियत नहीं चल सकती। वो बिल्कुल एक डिफरेंट जो है ना सोसाइटी है, उसमें लोगों को वो छोड़े भी ना। जिस तरह की जो है ना वहाँ पे बहुत सारे कबाइल हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसके ऊपर कोई गुंजाइश नहीं दी जाता। क्योंकि भाई ठीक है, अगर तुम्हारे रस्म व रिवाज या तुम्हारे मामलात पहले कुछ ऐसे थे लेकिन अब नहीं हो सकते, तो ये चीज़ जो है ना बिल्कुल वाजे है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये हो क्या रहा है।
عمران خان صاحب جس نیٹ ورک کے ساتھ کام کر رہے تھے نا، اس نیٹ ورک نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیا ہوا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے، یا پھر وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان باہر آ جائے، یعنی کہ اگر وہ باہر آ جاتا ہے تو ایک نئے مذہب کا اعلان کرے گا جماعت احمدیہ کی طرح، اور اس کے فالوورز بہت ہیں، کیونکہ اندھی تقلید سکھائی ہے پاکستان کے ڈپارٹمنٹس نے، پاکستان کے میڈیا نے، پاکستان کے اندر ہر طاقتور نے، جو انفلنس جن کے اوپر تھا اسٹیبلشمنٹ کا، انہوں نے یہ بات بتائی ہے کہ وہ نجات دہندہ ہے، وہ فرشتہ ہے، وہ فرشتوں سے بھی اوپر ہے، نعوذ باللہ وہ کہیں کچھ اور ہی ہے، اس کے لیے ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں سب حلال ہیں، اس کے لیے اس کی کرپشن پہ پردہ ڈالنا ہمارا فرض ہے، اس کے کیے ہوئے گناہوں کو ڈیفینڈ کرنا ہمارا فرض ہے۔ یہ کس نے سکھایا؟ یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے سکھایا، پاکستان کی عوام کو سکھایا۔ یہ وہی میجک ہے جو کہ آج سے ہزاروں سال پہلے، سینکڑوں سال پہلے کہ ملکہ کے بارے میں اس نے یہ بات کہہ دی ہے، بادشاہ کے بارے میں یہ بات کہہ دی ہے، پوری جو ان سے نا لاکھوں کے، جو ان سے نا ہزاروں کے، لاکھوں کے جتھے جو ان سے نا دوسرے گروہوں پر چڑھ دوڑتے تھے، ان کو نست و نابود کر دیتے تھے، چلتے تھے ایک طرف سے دوسری طرف کے، جناب یہ بات کہی ہے، اور اس نے کہی ہو یا نہیں کہی ہو، یہ باتیں پھیلائی جاتی تھیں، یہ باتیں چرچوں میں اور جو مدارس ہوتے تھے اس میں یہ بتایا جاتا تھا کہ بادشاہ کو جواب دینا ہے قیامت کے دن بھی، اب بھی، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں کس نے پلائی تھی؟ یہ زہر کس نے پلایا تھا؟ یہ جس نے پلایا تھا۔ اب اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ ہم پہ چڑھ دوڑا، تو ایسا نہیں ہوا۔ بہت سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ یہ مد مقابل آ گیا، حالانکہ جب تک آپ اپنے مفاد چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، یہ صفائی ہو ہی نہیں پائے گی۔ تو یہ باتیں جو ان سی نا کافی جو ان سی ہے نا کافی دفعہ میں کر چکا ہوں کہ 9 مئی کا واقعہ بھی دیکھیں کہ جناب جو ظالم تھا وہ مظلوم بن گیا، اس کی ریڈ لائن چھڑ گئی، اور جناب ہم سزا دے کے رہیں گے، ہم معاف نہیں کریں گے۔ جس نے بیانات دے دیے، پارٹیاں تبدیل کر لیں، وہ آج بھی معاف بیٹھا ہوا ہے۔ تو یہ کیا ہوا ہے؟ آج بھی اگر دیکھ لیں تو ایک بندے کو پکڑا ہوا ہے، 2 4 10 بندوں سے اور بیانات وغیرہ، کچھ نہیں ہوا۔ پورا سسٹم پاکستان کا تباہ کر کے رکھ دیا، احساس ابھی بھی نہیں ہے۔ نہیں جی، نواز شریف نہیں ہو سکتا، ان کے بھائی کو کھڑا کر دیا، اب وہ بھائی جو انسان ہے وہ کہتا ہے بس تم ہی تم، ان کو ایک ٹارگٹ دے دیا کہ تم نے نون لیگ کو تباہ کرنا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں کھڑا ہی نہیں ہونے دوں گا۔ بھائی کو اتنا ذہنی ٹارچر کیا وہ بیچارہ، جو لیڈر ہے مین میاں محمد نواز شریف، وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، جس حد تک میرے سے ہو سکتا ہے میں کروں گا، میں اللہ کے سامنے جواب دوں۔ حالانکہ میاں نواز شریف سے بہت بڑے بڑے بلنڈرز ہو گئے ہیں، غلطیاں میں کہنا نہیں چاہ رہا، مناسب لفظ نہیں ہے، بلنڈرز ہو گئے، پارٹی کو بس بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اور اس چیز کو بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، اس بات کا احساس کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے بہت کچھ کیا ہے، تو اس ٹائم میں ایسی باتیں کرنا مناسب نہیں ہے۔ خواجہ سعد رفیق کو دیکھیں، خواجہ آصف کو دیکھیں، باقی دیگر کو دیکھیں، شاہد خاقان عباسی کے ساتھ واحد بندہ میں ہوں جس نے بتایا کیا ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، کیوں وہ برداشت نہیں کر سکے۔ کروانے والا کون تھا؟ زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، بلاول، یہی لوگ تھے نا، اور پلس باجوہ ڈاکٹرائن، فیض نیٹ ورک، یہ سب ملے ہوئے تھے۔ اب ایک نئی ڈاکٹرائن آ گئی ہوئی، تو باتیں سخت ہیں جی، لیکن بہتری ہوگی انشاءاللہ، دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے۔ اللہ حافظ۔